अगर दौलत संभाल सकते हो तो आज 6 रजब मंगल के दिन हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार ये पढ़ लो। शबे मेराज से पहले अरबपति बन जाओगे। बेशक आजमा लो। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज 6 रजब मंगल के दिन का ख़ास वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज जो बंदा ये वजीफ़ा पढ़ेगा अगले दिन ऐसा मौजज़ा होगा कि आप पैसा ही पैसा देखोगे। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नादरीन, ये वजीफ़ा करने से एक दिन में ही तमाम बीमारियां, परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। सालों साल से पुराना काम भी एक दिन में हो जाएगा। आज का जो अमल है, जो वजीफ़ा है, नहायत ही मुजर्रिब है। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि जो शख्स माह रजब में किसी मुसलमान की परेशानी दूर करे तो अल्लाह उसको जन्नत में एक ऐसा महल अता फरमाएगा जो हद नज़र तक वसी होगा। तुम रजब का इकराम करो, अल्लाह ताला तुम्हारा 1000 नेमतों के साथ इकराम फरमाएगा। आज तक लाखों लोग इस अमल से फ़ायदा हासिल कर चुके हैं। हमने बहुत सारे बहन भाइयों को ये वजीफ़ा बताया और उनकी ज़िंदगियों के अंदर आसानियाँ पैदा हुई हैं। इस वजीफ़े की बरकत से जिनका रोज़गार नहीं था, अल्लाह ने अपना फजलो करम फरमाया, उनका वो रोज़गार लग गया, उनको अच्छा रोज़गार मिल गया। इस अमल की बरकत से घरों के अंदर से लड़ाई झगड़े ख़त्म होते हुए देखे हैं। इसकी बरकत से कारोबार के अंदर तरक्कियाँ होती हुई देखी हैं। ये ऐसा वजीफ़ा है, ये ऐसा अमल है जो शख्स जिस हाजत के लिए पढ़ेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ेगा, जितनी भी बड़ी हाजत हो, जितना भी बड़ा मकसद हो, जो बंदा सही नीयत के साथ ये वजीफ़ा पढ़ेगा, नमाज की पाबंदी के साथ पढ़ेगा, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ वो अपने मकसद में कामयाब होगा। ये अमल नामुमकिन को मुमकिन कर देता है। इसकी बरकत से ज़िंदगी की हर खुशी मिलती है, हर आसाइश मिलती है, हर आसानी मिलती है और इंसान अपनी ज़िंदगी के ऊपर रश्क करता है। वो जिस काम में भी हाथ डालता है कामयाबी मिलती है। वालदेन ये अमल करें और अपनी औलाद के लिए दुआ करें, अल्लाह पाक उनके नसीब अच्छे करे। तालिब इल्म अगर इस अमल को करेगा, इंशाअल्लाह इल्म के मैदान के अंदर कामयाबियों के झंडे गाड़ेगा। कारोबारी शख्सियत करेगी तो इंशाअल्लाह दौलत की ऐसी फरावानी होगी कि हैरान रह जाएंगे। बेरोज़गार करेगा तो रोज़गार का अल्लाह पाक इंतज़ाम ज़रूर फरमाएंगे। मुसाफिर बेयारो मददगार करेगा तो अल्लाह पाक उसके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो माह रजब में सवाब की नीयत से रातों को इबादत में मशगूल हो जाए तो उसके पिछले तमाम गुनाहों को अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देगा। सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है कि इबादत सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने के लिए ही की जाए। इबादत शोहरत हासिल करने के लिए, लोगों के सामने दिखावा करने के लिए नहीं होनी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह की इबादत में गुजार दिया करते थे, जिसकी गवाही कुरान पाक देता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में सूरह मुजम्मिल में फरमाता है, ए चादर ओढ़ने वाले नबी, रात में थोड़ा कयाम करें। आधी रात या इससे कुछ कम या इससे कुछ ज़्यादा कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस बंदे ने अपने वालदैन में से किसी एक को अपनी ज़िंदगी में पाया हो, उसके बावजूद भी वो जहन्नुम में चला जाए, तो अल्लाह ताला ने नाफरमान औलाद को अपनी रहमत और बर्दाश्त से बहुत दूर कर दिया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि औलाद के लिए जन्नत हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया ये है कि जो अपने वालदैन को खुश कर ले तो अल्लाह ताला उसके अजर के बदले उस फरमाबरदार औलाद को जन्नत अता करेगा। औलाद अपने माँ बाप की खिदमत करके अल्लाह ताला को राज़ी कर सकती है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हम पर रजब का मुबारक महीना इसलिए नाजिल फरमाया कि हम नेक काम करके दूसरे महीनों की निस्बत लाखों दर्जे ज़्यादा नेकियां हासिल कर सकें और अपनी बख्शिश के हकदार बन सकें। नादरीन, आइए अब चलते हैं वजीफ़े की जानिब, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। शुक्रिया। अब अमल क्या है? आपने 6 रजब मंगल का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर
حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا درود ابراہیمی جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں وہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے دوستوں، جب آپ اطمینان اور سکون سے درود پاک پڑھ لیں تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا الگ مقصد ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے اور ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، اپنے تمام مقاصد کی نیت کیجئے گا۔ اگر آپ اپنا گھر چاہتے ہیں، گاڑی چاہتے ہیں تو گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، قرضوں سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ پیارے دوستوں، جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کی نیت کرنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے اللہ تعالیٰ کے ناموں کا وظیفہ کرنا ہے اور وہ نام ہے یا اللہ یا رزاقو۔ یا اللہ یا رزاقو یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں۔ پیارے دوستوں، یا رزاقو کا مطلب ہے اے رزق دینے والی ذات۔ آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے، آپ کی ہر مشکل پریشانی سے آسانی کے لیے اور مقصد میں کامیابی کے لیے یہ 2 نام ایسے لاجواب ہیں کہ ان کو پڑھتے ہی آپ پر انعامات کی بارش شروع ہو جائے گی۔ پیارے دوستوں، آپ نے ان دونوں ناموں کو صرف اور صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے، آرام سے، سکون اور دھیان کے ساتھ۔ پیارے دوستوں، جب آپ 41 بار یا اللہ یا رزاق کو پڑھ لیں تو اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ کرنا ہے وہ ہے آیت الکرسی۔ آیت الکرسی ہر کسی کو زبانی یاد ہوگی۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ آیت الکرسی پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یئودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ پیارے دوستوں، آپ نے آیت الکرسی کو صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے اور آخر میں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اس سورت کو دولت والی سورت بھی کہا جاتا ہے اور یہ سورت دولت کا خزانہ ہے۔ پیارے دوستوں، اس سورت کو پڑھنے کے بے شمار فوائد ہیں۔ آپ کو نوکری نہیں مل رہی، آپ کو اگر بندشوں کا شکار ہیں تو ان تمام مسائل کا حل اس سورہ میں موجود ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ کوثر کو نہ کم نہ زیادہ صرف اور صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ 3 بار سورہ کوثر پڑھنے سے فرشتے آپ کے گھر میں رزق اور دولت کے خزانے لے کر آ جائیں گے۔ آپ نے 6 رجب منگل کے دن دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے۔ پیارے دوستوں، جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لیں تو آخر میں درود پاک پڑھ کے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ پیارے دوستوں، آج کے دن اگر کوئی فقیر بھی اس عمل کو کرے گا تو وہ بھی بادشاہ بن جائے گا۔ آپ نے اس عمل کو لازمی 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 کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو بے حد فائدہ ہوگا۔